आपने लाहौर से मदीना पाक बड़ी दूर कर दिया, लेकिन इतना याद रखना मदीने से लाहौर दूर नहीं है। हाँ जी जी। और किसी ने ऐवी नहीं कहा फासिलों को तकल्लुफ़ है हमसे अगर हम भी बेबस नहीं बेसहारा नहीं। ये किताब है तज़किरा गौसिया, ये गौस अली शाह साहब रहमतुल्लाहि तआला अलैह के मलफूज़ात हैं। अल्लाह इमाम अहले सुन्नत ने फतावा रज़विया में इस फरमाया है कि ये अच्छी बुरी किताब है, ठीक है, दोनों रंग है इसमें, क्योंकि ये मसला वहदतुल वजूद पर लिखी गई किताब है। उसमें भी हज़रत ने लिखा है, गौस अली शाह साहब आप फरमाते हैं मैं हज करने के लिए गया और मैं बम्बई बंदरगाह से बहरी जहाज़ पे बैठा, ठीक है जी। कहते जहाज़ निकल खड़ा हुआ हज के लिए, जिद्दा जाना था सीधा जहाज़ में। अब कहते हैं जो किसी दा आशिक होवे उसे दी गल करदा, सो सो मकर बहाने करके उसे दे मरने मरदा। अब शाह साहब फरमाते हैं जितने लोग बहरी जहाज़ पे थे ना, मैंने सब पे नज़र डाली, कहना जी केड़ा है जिहदे नाल यार दी गल करिए। कहते हैं कोई भी नहीं था। कहते एक मैनू दसिया वो एने जो है ही कि यार दी तो नहीं, लेकिन यार दी गल हो सकती थी उहदे, और वो था जहाज़ का मोलिम। कहते मैं उसके पास गया, सलाम दुआ करके मैं बैठ गया। मैंने कहा आप जहाज़ के मोलिम हैं? उसने कहा हाँ। अब कहते मैंने कहा यार हर साल तू अज ही लैके जाना है तो लैके भी आना है, तो चलो जाते हैं तो कोई वली ना होए, लेकिन आते हैं तो सारे वली हो के आते हैं, तो अज तक कोई तू अल्लाह का यार वेख्या है? आप फरमाते हैं वो मौलवी मुझे सर से लेके ना पाँव तक देख के कहता है हज़रत सारी ज़िंदगी में दो ही अल्लाह के दोस्त देखे, पहले की बात सुनाऊं कि दूसरे की? आप फरमाते मैंने कहा पहले की सुना। कहता है पहला अल्लाह का वली मैंने तब देखा था जब इस जहाज़ की मौलवी मेरे वाले थे और मैं उनकी ज़ेर तरबियत था। कहते इसी तरह जहाज़ बम्बई बंदरगाह से निकला, थोड़ा सा जहाज़ आगे गया होगा तो एक बाबा जी आ गए और आके मेरे वाले साहब को कहते हैं मौलवी साहब ये तो बताएं जद्दा कब आएगा? अगर मुझे पहले पता होता ना कि बहरी जहाज़ में सफ़र करने से इतनी उबकाइयाँ आती हैं, इतना दिल ख़राब होता है, तो फिर एक और रास्ता भी था, मैंने उसी रास्ते से चले जाना था। अब ये बताएं जद्दा कब आएगा? तो कहते मेरे वाला साहब मुस्कुरा के कहने लगे बुजुर्गो वो ये तो जहाज़ बम्बई बंदरगाह तू चले है, 11 दिन लगने ने फिर जद्दा आएगा। कहते वो बाबा जी चले गए, असर पढ़ के फिर आए, वही सवाल, मेरे वाला साहब का भी वही जवाब, फिर चले गए, मगरिब पढ़ के फिर आए, फिर वही सवाल। किस दफ़ा मेरे वाला साहब भी गुस्से में आ गए, कहने लगे बाबा जी गल हूँ आखिरी है, बार बार ना हो मेरे कल, मैं तो 11 दिन तो पहले लिया नहीं सकता, जो तुसी लिया सकते हो तो ले आओ। कहते हैं वो बाबा जी मेरे वाला साहब को कहते हैं फिर सबसे पहले कौन सी बंदरगाह आएगी? कहते मेरे वाले साहब ने कहा मुखा, फिर कौन सी आएगी? हुदैदा, फिर कौन सी आएगी? अदन, फिर कौन सी आएगी? मेरे वाले साहब ने कहा जद्दा। तो बाबा जी कहते हैं फिर देखो जद्दा आ गया जी, हैं तज़किराए गौसिया, तज़किराए गौसिया, जद्दा आ गया। कहते मेरे वाले साहब ने पीछे देखा तो वाकई लाइटें दिखाई दे रही थी। कहते वाले साहब बड़े परेशान हुए, भाई दोपहर को तो हम बंबई बंदरगाह से निकले, वो भी तो कराची भी नहीं आया, तो ये क्या हुआ कि जहाज रास्ता तो नहीं भूल गया? कहते जहाज खड़ा किया गया, बंदे भेजे गए, जाओ वे के आओ केड़ी बंदरगाह है। कहते बंदे ने आगे क्या वाकई जद्दा आ गया क्योंकि हजरत उसकी रूहानी ताकत इतनी ज्यादा थी कि जब मौलवी ने कहा ना मुखा, उसने जहाज को उठा के मुखा रख भी दिया। जब उसने कहा ना हुदैदा, उसने जहाज उठा के हुदैदा रख भी दिया। जब उसने कहा ना अदन, उसने जहाज उठा के अदन रख भी दिया। जब उसने कहा ना जद्दा, उसने जहाज उठा के जद्दा रख भी दिया। ये है भाई, मैं क्या करता हूँ? हमारे बुजुर्गों ने कोई लतीफ़े नहीं लिखे जी, उन्होंने ऐवी नहीं कहा था फासिलों को तकल्लुफ़ है हमसे अगर हम भी बेबस नहीं बेसहारा नहीं। हाँ जी बहुत कुछ है पुत्र, लेकिन हमने ज़ाया कर दिया। अच्छा दूसरी बड़ी मज़ेदार बात है, एक की तो बात हो गई, अब शाह साहब कहते हैं मौलम कहता है दूसरे दी सुनावा। शाह साहब कहते हैं मैंने कहा सुना। वो कहने लगे जी दूसरे अल्लाह वाले तुसी हो। शाह साहब कहते हैं मैंने कहा भाई पहले तो अल्लाह वाले की तूने इतनी बड़ी करामत देखी, तो मेरा तूने क्या देखा कि मैं अल्लाह वाला हो गया? तो फरमाते हैं मौलम कहता है हज़रत जी अल्लाह वाले का पता भी अल्लाह वाले ही पूछते हैं। ये बहुत कुछ है जी, लेकिन हमने अपना आप ज़ाया कर दिया। इकबाल ने अभी नहीं कहा था बेखबर तू जोहरे आईना अय्याम है, बेखबर तू जोहरे आईना अय्याम है, तू जहां में खुदा का आखिरी पैगाम है। तू किसी बुढ़ी ली नहीं जमया, तू चंद जाने पैदा करने ली नहीं जमया, तू को DH या अस्करी कोठी बना ली नहीं जमया। वो देखो तेरी तख्लीक का मकसद क्या है, अपने मन में डूब कर पाजा सुरागे जिंदगी।
تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن یار. ہم بہت ضائع کر رہے ہیں اپنا. بہت کچھ ہے مطلب یہ اصل میں کیمرے لگے ہیں نہیں تو دل میرا بڑا کر دیتا ہوں بڑیاں گلاں سنا. بہت کچھ ہے ایسے ایسے کمالات ہیں اور جگہ جگہ حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے معجزات بکھرے پڑے. لیکن کیا ہے جی اس موبائل نے بیڑا غرق کر دیا, فیس بک نے بیڑا غرق کر دیا, یوٹیوب نے بیڑا غرق کر دیا. نہیں حضرت جی زیادہ الحمدللہ بیٹھے بھی جوان بچے ہو پتر نہ اپنا آپ ضائع کرو, نہ اپنا آپ ضائع کرو, نہ اپنا آپ ضائع کرو. نہ کر ترلے خواج خضر دے تیرے اندر آب حیاتی ہو, ریت وجود تیرے وچ سونا ایویں نظر نہ آو. ہنجواں دا پانی دے محمد ریت مٹی رڑ جاوے. اپنے آپ کو دیکھو جی, پہچانو اپنے آپ کو. اور اس کا میں آپ کو ایک ہی طریقہ بتاؤں گا جو مجھے میرے مرشد کریم نے بتایا. آپ فرمایا کرتے تھے بابا روز ایک چٹھی مدینہ پاک بھیجیا کر. چٹھی تو مراد آپ نو یاد کریا کر. روز ایک چٹھی مدینہ پاک بھیجیا کر. عرض کی تھی حضور کی ہوئے گا چٹھی بھیجے؟ آپ نے فرمایا کسی دا تو جواب آئے گا ہی نہ. کبھی تو صاحب پوچھیں گے, کبھی تو صاحب پوچھیں گے کون کھڑا دربار ہمارے. اور ویکھو ہے کیڑا جڑا روز ہی سانو سلام پورے تو یاد کرتا ہے. ویکھو ہے کیڑا جڑا روز سانو سلام پورے یاد کرتا. لیکن کون یاد کرتا ہے جی, کون یاد کرتا ہے؟ سارا سارا دن لنگ جاتا ہے. اسی یاد کیتا کدی نبی علیہ السلام؟ سارا گلاں سن لو جی ساڈے کولوں جنیاں سنیاں جاندیاں. حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں کسی نے سوال کیا حضرت آپ کی مجاہدوں کی ابتدا کیا تھی؟ فرمایا عبد القادر نے لگاتار 14 سال ہر رات ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو کے قرآن پاک پڑھا ہے. میں آج کے نوجوان سے پوچھتا ہوں تو نے کتنا پڑھا ہے؟ جیسے قبلہ فرما رہے تھے دیکھو نا ماشاءاللہ اسد بھائی ہیں اتنے ماشاءاللہ بچے بیٹھے ہیں, علامہ عارف صاحب ہیں, مفتی آصف. آج تک آپ کو کوئی بندہ ایسا ملا ہے جس نے یہ کہا ہو یار داڑھی دے پہاڑ نہ ہوں میری تون چ پیڑ رہتی ہے؟ ملا کوئی؟ ویدہ تے پہاڑ ہی کوئی نہیں. لیکن اتنے بڑا پہاڑ جہاں ہے. ہر بندے نے اپنی جیب چ 10 کلو دا موبائل پایا ہے. وہ پہاڑا نہیں لگتا ہے, پہاڑی لگتی. اور یہاں بھی میرے مرشد کریم بڑی کمال بات ارشاد فرمایا کرتے اسپیشل نوجوانوں کی. آپ فرمایا کرتے تھے بابا کھ رکھ لے. پنجابی سپیکر بابا کھ رکھ لے. کسی نے عرض کی تھی حضرت کی ہوئے گا کھ رکھیں؟ فرمایا کل تیرا بھی کھ رہ جائے گا. آپ جو نوجوان بچے بیٹھے ہو بیٹا اس کو اتنا لائٹ نہ لو, یہ اتنی لائٹ بات نہیں ہے. آپ کی پکی بات ہے جی لاہور میں ایک نہیں میرے خیال سے سینکڑوں کی تعداد میں پنجاب کالج ہوں ہے نا جی. سپیریئر بھی ہے نا, اسپائر بھی ہے نا جی. اچھا میں آپ سے ایک سوال پوچھنے لگا ہوں, سارے سیانے بچے بیٹھے ہو آپ نے مجھے جواب دینا ہے. کسی بندے نے یونیفارم پہنا ہو پنجاب کالج کا, اسپائر کالج چلا جائے, کتابیں ہلا دونوں کی ایک ہی, چوکیدار اندر جانے دے گا؟ کیا کہے گا؟ جناب جنہ دا اولیاء ہے اتھے ہی جاؤ, جنہ والے کپڑے پائے جی اتھے ہی جاؤ. ٹھیک ہو گیا جی. پنجاب کالج کے اسٹوڈنٹ کو اسپائر کالج کے چوکیدار نے اندر نہیں جانے دیا. اچھا اب آپ نے یونیفارم پہن رکھا ہے اسپائر کالج کا, آپ پنجاب کالج چلے جائیں, کتابیں بھی ایک ہی ہیں, نصاب بھی ایک ہی ہے. پنجاب کالج کا یونیفارم اندر چوکیدار اندر جانے دے گا؟ کیا کہے گا؟ کہے گا جناب اولیاء ساڈے والا نہیں, جنہ والا اولیاء جاؤ بھی ہوتا ہے. تو میں کہتا ہوں آج کے نوجوان کیا ہو گیا تجھے؟ کل کہیں تیرے ساتھ بھی اسی طرح نہ ہو جب